अस्सलाम वालेकुम तलबा। आज हम इस वीडियो में ब्रिज कोर्स में जमात हफ्तुम के मज़मून उर्दू में जो जांच नंबर 3 दी गई है उसको किस तरह से हल करना है ये सीखने वाले हैं। जांच की शुरुआत में तलबा सबसे पहले अपना नाम लिखेंगे, रोल नंबर लिखेंगे, स्कूल का नाम, मरकज़, तालुका, ज़िला, तारीख़। ये सब लिखने के बाद हम सीखेंगे कि सवाल नंबर 1 को किस तरह से हल करना है। मौलिम दरसियात में से 5 अल्फाज का इमला कहे। यहाँ पर क्या करना है आपको कि आपके मौलिम जो आपको इमला देंगे या कुछ 5 अल्फाज ऐसे कहेंगे जो आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, तो अभी मैं कुछ अल्फाज यहाँ पर लिख देता हूँ, लेकिन आपको आपके मौलिम जो अल्फाज लिखने के लिए कहेंगे आप वही अल्फाज यहाँ पर लिखेंगे। पहला लिखना है अशआर, दूसरा मुफीद, तीसरा मुकम्मल, चौथा बेइंसाफ़ी, पांचवा दौर सानी। इस तरह से आपके मौलिम आपको अल्फाज कहेंगे और आपको लिखना होगा। सवाल नंबर 2, इक़्तिबास गौर से पढ़िए और सवालात के जवाब लिखिए। आपको यहाँ पर क्या करना है कि नीचे एक पैराग्राफ दिया गया है, इसको पढ़ना है और इस पर जो मबनी सवालात नीचे पूछे गए हैं उनके जवाबात लिखने हैं। तो सबसे पहले ये पैराग्राफ मैं आपके सामने पढ़ूंगा, आपको गौर से सुनना है और बाद में हम सवालात के जवाबात इसमें तलाश करेंगे। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो खुशी होती है वही खुशी बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर होती थी। घोड़ा बहुत खूबसूरत था, उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते थे। अपने हाथ से मालिश करते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर खुश होते थे। उन्होंने रुपया, माल, असबाब और ज़मीन वगैरह सब कुछ छोड़ दिया था, यहाँ तक कि इन्हें शहरी ज़िंदगी से भी नफ़रत हो गई थी। अब गांव से बाहर वो एक छोटे से मंदिर में रहते और पूजा करते थे। मैं सुल्तान के बगैर नहीं रह सकूंगा, उन्हें वहम सा हो गया था। वो उसकी चाल पर फिदा थे। कहते ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। जब तक शाम के वक्त सुल्तान पर सवार होकर 8-10 मील का चक्कर न लगाते उन्हें चैन न आता। खड़क सिंह इस इलाके का मशहूर डाकू था। लोग इसका नाम सुनकर कांपते थे। सुल्तान की तारीफ उसके कानों में पहुंची। उसका दिल सुल्तान को देखने के लिए बेचैन हो गया। एक दिन वो दोपहर के वक्त बाबा भारती के पास पहुंचा और सलाम करके बैठ गया। अभी जो पैराग्राफ मैंने आपके सामने पढ़ा है, आप इस पर मबनी जो सवालात है उसके जवाबात हम इसमें तलाश करेंगे। सवाल नंबर 1 है, बाबा भारती को घोड़ा देखकर कैसी खुशी होती थी। इसका जवाब है, बाबा भारती को घोड़ा देखकर ऐसी खुशी होती जैसे माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर खुशी होती है। सवाल नंबर 2, बाबा भारती को शहरी ज़िंदगी से नफ़रत क्यों हो गई थी। इसका जवाब है, बाबा भारती अपने घोड़े की अपने हाथ से मालिश करते, दाना खिलाते और उसे देखकर खुश होते। सुल्तान से इस लगाव की वजह से उन्हें शहरी ज़िंदगी से नफ़रत होने लगी थी। सवाल नंबर 3, डाकू बाबा भारती से मिलने क्यों आया था। इसका जवाब है, डाकू खड़क सिंह ने सुल्तान नामी घोड़े की बहुत तारीफ सुनी और उसे देखने के लिए वो बाबा भारती के पास आया था। इस तरह से सवाल नंबर 2 यहाँ पर मुकम्मल होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे सवाल नंबर 3 दिया गया है, दर्ज झैल नज़्म के बंद को गौर से पढ़कर पूछे गए सवालात के जवाब लिखिए। देखिए ये नज़्म दी गई है हमें, मैं आपके सामने पढ़ूंगा, आपको गौर से सुनना है और बाद में इस पे जो मबनी सवालात नीचे पूछे गए हैं उनके सवालात के जवाबात हम देने की कोशिश करेंगे। कहते हैं एक साल ना बारिश हुई कहीं, गर्मी से आफताब की तपने लगी ज़मीं। था आसमां पर ना कहीं अबर का निशा, पानी मिला न जब तो हुई खुश्क खेतियाँ। मुँह तक रही थी खुश्क ज़मीं आसमान का, उम्मीद साथ छोड़ चुकी थी किसान का। बारिश की कुछ उम्मीद ना थी उस गरीब को, ये हाल था कि जैसे कोई सोगवार हो। हर बार आसमां की तरफ देखता था वो, बारिश के इंतज़ार में घबरा रहा था वो। इस नज़्म पर मबनी कुछ सवालात नीचे पूछे गए हैं, तो चलिए उनके जवाबात तलाश करते हैं इसमें। पहला सवाल है, ज़मीन क्यों तपने लगी थी। इसका जवाब है, सूरज की गर्मी से ज़मीन तपने लगी थी। सवाल नंबर 2, बारिश न होने की वजह से क्या होता है। जवाब,
بارش نہ ہونے کی وجہ سے کھیت خشک ہو جاتے ہیں۔ سوال نمبر 3، ذیل میں لکھے ہوئے جملے کے مفہوم کے لحاظ سے نظم کا مصرع لکھیے۔ امید کسان کا ساتھ چھوڑ چکی۔ اس کا جواب ہے امید ساتھ چھوڑ چکی تھی کسان کا۔ اس طرح سے یہاں سوال نمبر 3 مکمل ہوتا ہے۔ اب ہم آگے بڑھیں گے۔ سوال نمبر 4 دیا گیا ہے، درج ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ الف، گرمی کے موسم میں پائے جانے والے پھلوں کے نام لکھیے۔ اس کا جواب ہے آم، تربوز، خربوز، کیلا وغیرہ۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے پھل ہیں جو گرمیوں میں آتے ہیں، آپ ان کے نام بھی لکھ سکتے ہیں۔ ب، محاوروں کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ نیچے 3 محاورے دیے گئے ہیں، ہمیں ان کو اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ پہلا ہے شوق منانا۔ عارف نے اپنی سائیکل چوری ہو جانے کا خوب شوق منایا۔ نمبر 2، لقمہ دینا۔ عارف جماعت میں بلند خوانی کر رہا تھا، اس نے غلطی کی تو معلم نے اسے لقمہ دیا۔ تیسرا، عارف 10ویں کے امتحان میں اچھے نمبرات سے کامیاب ہو گیا، اس لیے اس کے والدین نے اس کی خوب خاطر تواضع کی۔ چلیے طلباء اب آگے بڑھتے ہیں۔ آگے ہمیں دیا گیا ہے سوال نمبر 4 کا جیم، با لگا کر سابقے تیار کیجیے۔ ہمیں دیکھیے نیچے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، اس میں ہمیں با کو جوڑ کر سابقے تیار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیے پہلا بنے گا با وضو، دوسرا با اخلاق، تیسرا با اختیار، چوتھا با نصیب، پانچواں با کردار۔ اس طرح سے آپ کو سابقے تیار کرنا تھے۔ آپ سوال نمبر 4 کا دال دیا گیا ہے نیچے، دار لگا کر لاحقے تیار کیجیے۔ یہاں پر ہمیں دار لگا کر لاحقے تیار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیے کس طرح سے کرنا ہے۔ پہلا ہے خود دار، دوسرا سردار، تیسرا وفادار، چوتھا روادار، پانچواں صوبے دار اور چھٹا رہے گا قرض دار۔ اس طرح سے آپ کو لاحقے تیار کرنا ہے۔ اس طرح سے سوال نمبر 4 یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 5، درج ذیل نکات کے تحت خود کی پروفائل تیار کیجیے۔ دیکھیے یہاں پر ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہماری پروفائل تیار کرنا ہے، یہ سب کی الگ الگ ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہاں پر میں اپنی معلومات بھروں گا، آپ کو آپ کی خود کی بھرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلے آئے گا نام آئے گا میرا شیخ سیف، ٹھیک ہے؟ والد کا نام شیخ اکرم، اسکول کا نام بارامتی نگر پریشد اسکول نمبر 4، جماعت ششم، پیدائش 7 جنوری سن 2009، مقام پیدائش آپ کو یہاں پر آپ جس جگہ پیدا ہوئے اس جگہ کا نام لکھنا ہے۔ میں یہاں پر لکھوں گا بلڈھانا۔ شوق و مشغلہ، یہاں آپ کو آپ کے شوق کے بارے میں لکھنا ہے کہ آپ کو کیا کرنا پسند ہے۔ جیسے کسی کو پڑھنا پسند ہو سکتا ہے، کسی کو تیرنا پسند ہو سکتا ہے، کسی کو کھیلنا پسند ہو سکتا ہے، کسی کو ٹی وی دیکھنا پسند ہو سکتا ہے، کسی کو قرآن کی تلاوت کرنا پسند ہوگا۔ اس طرح سے ہر کسی کے الگ الگ شوق و مشغلہ ہوتے ہیں، تو آپ کو یہاں پر لکھنا ہے۔ میں یہاں پر لکھوں گا کرکٹ کھیلنا اور نئی کتابیں پڑھنا۔ اس طرح سے سوال نمبر 5 یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ آگے ہمیں سوال نمبر 6 دیا گیا ہے، درج ذیل تصویر سے متعلق 4-5 جملے تحریر کیجیے۔ ہمیں دیکھیں یہاں پر ایک تصویر دی گئی ہے، اس کے بارے میں ہمیں 4 سے 5 جملے نیچے لکھنا ہے۔ تو چلیے لکھتے ہیں۔ تصویر میں دکھایا گیا پھل آم ہے۔ آم پھلوں کا راجا کہلاتا ہے اور یہ ہمیں صرف گرمیوں کے موسم میں کھانے کو ملتا ہے۔ آم کی بازار میں بہت ساری قسمیں دیکھنے کو ملتی ہے، مثلاً بادام، کیسر، دسہری وغیرہ۔ بہت سارے لوگوں کو آم کا رس بنا کر کھانا بہت پسند ہے، میں بھی انہی لوگوں میں سے ایک ہوں۔ آم کئی طرح سے ہمارے جسم کے لیے فائدہ مند ہے۔ گرمیوں کے موسم میں ہر کسی کو آم کے ذائقے سے لطف اندوز ہونا چاہیے۔ اس طرح سے سوال نمبر 6 بھی یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی دبا دیں، جس سے آپ کو نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تھینک یو۔